हेलो फ्रेंड्स, हाउ आर यू। तो आज हम निफ्टी एंड बैंक निफ्टी का बार वीकली एनालिसिस करेंगे। तो पिछले वीक में हमने जैसा बोला था कि प्राइस ऊपर गया है, लेकिन यहाँ पर मोमेंटम नहीं दिख रहा है। एक बार पिछला वीडियो भी देख लेना तो थोड़ा ज्यादा समझ आएगा। अब मार्केट ने क्या किया है, ये जो इसके नीचे आया और फिर ये जो वीकली रेड कैंडल दिया है, लेकिन ये जो वीकली रेड कैंडल दिया ना, ये इतना दिया कि समझो कि ये जो है ना, ये जो जोन उसके ऊपर ही क्लोजिंग आया। अभी तक ऐसा कुछ, ये जो ग्रीन बायर्स थे उसके नीचे ये जो लाइन दिख रहा है ना, ब्लैक लाइन, उसके नीचे थोड़ा सा आया है, बराबर है। तो ये जो वीक स्टार्ट हुआ था वो 4 1 तारीख को, और आज 4 तारीख तक ये चला है, बराबर है। नया वीक जो स्टार्ट हो रहा है 7 अप्रैल को, और 11 अप्रैल को वो एंड हो जाएगा। 7 से 11 तक ट्रेडिंग सेशन रहेगा, और उसमें भी 10 तारीख को महावीर जयंती का छुट्टी है, हॉलीडे है, बराबर है। 22,500 और 22,600 एक ऐसा एक जोन है जहां पर से हमें थोड़ा ध्यान रखना चाहिए, बराबर है। लॉन्ग टर्म और मीडियम टर्म वो बेरिश में ही है, लेकिन जो था शॉर्ट टर्म वो बुलिश हुआ था, लेकिन वो भी इस वीक बेरिश हो गया, यानी कि ऑल द पैरामीटर्स आर नाउ बेरिश। अभी के लिए जो बुलिश सेक्टर कौन कौन से दिख रहे हैं हमें, तो एक फाइनेंशियल है, बैंक है, टेक्सटाइल है और एरोस्पेस है। बेरिश में देखे तो ऑयल है, आईटी है, ऑटो है और रियलिटी है। ये आपकी जानकारी के लिए, अभी तक ये हम वीडियो में कवर अप नहीं कर रहे थे, ये फिर से कर रहे हैं। एक बार नोट डाउन भी कर लेना कौन सा बेरिश है और कौन सा बेरिश है, आपको थोड़ा अच्छा लगेगा। अभी हम देख लेते हैं वीकली से डेली टाइम फ्रेम देख लेते हैं। जो भी सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस हमने पहले ही बनाया है, वीकली में हमें थोड़ा बहुत ज्यादा मॉडिफिकेशन करना हो तो ये जो जोन है वो यहाँ तक ले सकते हैं, और नीचे की ओर सपोर्ट तक ये आया है, अभी यहाँ तक आने का बाकी है। हो सकता है ये जो ग्रीन रेड कैंडल दिखे ना, ये अभी देखो, ये देखो, ये कितना बड़ा रेड कैंडल है, वो यहाँ तक आया था। अभी ये कितना छोटा कैंडल है, इसके ब्रेकडाउन के बाद ही पता चले। अभी गैप डाउन खुल जाए और नीचे जाए तो ये एक सपोर्ट है। और देखो ये जो है ना, ये प्राइस एक्शन देखो, ये समझो कि ये ऐसे टेढ़ा लाइन नहीं है, ऐसा लाइन है। अभी एक जो सपोर्ट मार्केट लेता है वो आपको पता है, नीचे की ओर ऐसे सपोर्ट रहता है, बराबर है, ऐसे सपोर्ट रहता है। और मार्केट क्या करता है पता है, ऐसे चलता है, घूमता, ऊपर जाता, नीचे आता और फिर से यहाँ से ऊपर जाता। तो यही काम सपोर्ट का होता है ना, तो क्या ये सपोर्ट नहीं हो सकता, समझ रहे हो। या फिर इसके नीचे आ जाए। अभी देखो पॉसिबिलिटी वीकली क्लोजिंग जैसा आता है ना कि हम सोच नहीं सकते कि क्या होगा और क्या नहीं होगा, बराबर है। तो वीकली कैंडल रेड है, तो अभी ये जो है ना, ये अगले वीक में यहाँ तक जो एक दिख रहा है ना, वो हमें क्या दिख रहा बताइए। हो सकता है यहाँ से यहाँ तक आ जाए ऐसे, बराबर है। और अगर इसके नीचे चला जाए तो एक सपोर्ट ये, और ये तो हमने बनाया हुआ ही सपोर्ट है, बराबर है। अभी तो जितना दिखता है उतना होता है, लेकिन वो क्या, जो ऑप्शन राइटर का हमारा जो जोन रहता है ना, वो ऐसे हमने पहले बोला था ना, क्या जोन और क्या कौन सा सोल सेल कर सकते हैं। क्या इसके नीचे चला गया था? नहीं गया ना, बराबर है। इसके ऊपर भी नहीं गया ना, तो वीकली आपको जो पॉइंट मिलने वाले हैं वो तो मिलने वाले ही है, लेकिन क्या आपको इंट्राडे में चाहिए, बड़ा पॉइंट चाहिए, इंट्राडे में भी चाहिए और बड़ा पॉइंट चाहिए, तो वहां पर थोड़ा दिक्कत रहता है। वो उसमें जो प्रॉफिट लॉस का जो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो के साथ काम करना पड़ता है, हो सकता है आप गलत होते हो, तो वहां पर आपको मार्केट को देना पड़ेगा ना। अभी देखो डेली में देख लेते हैं। हम जो बोलते हैं ना वो आप थोड़ा बहुत कभी कभी 2 बार सुन लिया करो। एक बार में ना समझ आया ना, तो ये जो एक हमने ये ऐसा ट्रेंड लाइन बनाया था, तो ये जो डेली में आज जाके इसके नीचे आया है, यानी कि फ्राइडे को ये नीचे आया, 4 तारीख को।
अभी ये जो मूविंग एवरेज है, ये मूविंग एवरेज क्या है, थर्सडे को इसके नीचे तो नहीं आया था, तो क्या ये ग्रीन कैंडल मतलब कि बायर्स, ये ग्रीन कैंडल मतलब कि बायर्स, सेलर्स तो ये थे 1 तारीख को। ओके, तो डेली कैंडल हमें फाइनल बताता है कि क्या है और क्या नहीं है, बराबर है। तो एक बार हमने ये जो एक टेलीग्राम चैनल शुरू किया है वो अच्छा वाला है, ये फिर से आपको एक बार बता देते हैं। और ये हमारा चालू ही रहता है, यहाँ पर अभी हमारे पास थोड़े बहुत सब्सक्राइबर भी आ गए हैं, बराबर है। अभी एक ये देख लेते हैं, आपको दिखाते हैं कि ये काम कैसे करेगा, बराबर है। ये देखो, ये सुबह हमें निफ्टी में देखो क्या दिख रहा है, नेट पीसीआर बेरिश, वीवेब के नीचे है और सिग्नल बेरिश है, और ये जो मोमेंटम की साइड है तो क्या बेरिश है, बराबर है। और ये है 4 तारीख का डेटा, बराबर है। अभी हमें पुट राइटर दिख रहे थे 23,000 पे, और कॉल राइटर थे 23,500 पे, बराबर है। तो इसका हमें क्या मतलब निकालना है, 9, 9 और 24, यानी कि हम एक बार 9:30 का डेटा देख लेते हैं, 9:30 का डेटा देख लेते हैं। 9:30 तक 23,000 पे पुट राइटर खड़े थे और कॉल राइटर 23,500 पे थे, बराबर है। एक बार 5 मिनट का चार्ट देख लेते हैं, और ये देखो, तो जो पुट राइटर थे, अभी बेरिश डेटा का मतलब क्या है कि कौन निकलेगा, 9:30 के बाद कौन निकला है, तो क्या पुट राइटर निकले हैं, बराबर है। ये डेटा देखो, ये जो डेटा देखो, और ये देखो, ये जो बेरिश सिग्नल आ रहा है, बेरिश, और ये पीसीआर भी कोई अच्छा नहीं था, कॉल राइटर पहले से ही अच्छे थे, और कॉल राइटर और पुट राइटर जो 23,000 पे थे वो निकले, इसलिए मार्केट ने एक बेरिश मूव दिया है। और आप समझो कि 9:30 को आपको पता है कि एक तो डेटा भी बेरिश आ रहा है, आप अगर बेरिश खेले होते, बेरिश साइड का आपने ट्रेड लिया होता, खेलना नहीं है यहाँ पे, ये कोई क्रिकेट का मैदान नहीं है, ये छक्का चाड़ दिया, ऐसा नहीं होता। तो देखो, ये जो कैंडल देखो, बड़ी बड़ी कैंडल 9:30 के बाद, 9:30 के बाद, अभी ये डेटा मैच्योर होने में भी लगता है। आप सुबह 5 मिनट में 5 करोड़ ऐसे नहीं बना लोगे, पूरा दिन आपको वेट करना पड़ेगा, ट्रेड लेना पड़ेगा, बराबर है। तो ये जो बेरिश है, यहाँ से एक देखो कितने पॉइंट का मूव आया है, तो के 80-90 पॉइंट जितना मूव, और आपने 9:30 के बाद का ये जो देखो 160 पॉइंट, बराबर, ये एक दिन का बात हुआ। ये आप ऐसे हर रोज इसे देख के ट्रेड कर सकते हो, और हर रोज ये ऐसा काम आएगा, बराबर है। जैसे जैसे ये डेटा आप सीखने लगोगे, आपको थोड़ा बहुत थोड़ा अच्छा दिखने लगे, और बेरिश से जब तक कि ये बुलिश नहीं होता, आपको अपना व्यू भी चेंज नहीं करना होता, मार्केट में बेरिश मोमेंटम रहता है, बराबर। अभी हम आ जाते हैं फिर से डेली चार्ट पे आ जाते हैं, हमने डेली चार्ट पे थोड़ा बहुत देखना था। तो डेली चार्ट पे देखो, ये जो ट्रेंड लाइन था उसका ब्रेक डाउन हुआ है, यहाँ पर हमने जो सपोर्ट बनाया था उसका ब्रेक डाउन हुआ, तो ये अभी हो जाएगा हमारे लिए रेजिस्टेंस, इसलिए हम इसे निकाल देते हैं। ये जो ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट आया था, बाद में ये नीचे आ रहा है, लेकिन अभी हमें ये एक, ये जो नीचे से ये जो दिख रहा है, हम देखो लाइव मार्केट में ये एनालिसिस करते हैं, हाँ, ये हम पहले बता देते हैं। यानी कि लाइव मार्केट है नहीं, ये मैंने पहले चार्ट ये इतना नहीं देखा होता कि क्या कर रहा है क्यों, लेकिन ये जो ट्रायंगल बन रहा था ना, ये ट्रायंगल, और पिछले वीक देखो यहाँ से हमें क्या दिख रहा था, जो डाइवर्जेंस दिख रहा था, ये देखो इसे बोलते हैं कन्वर्जेंस, नीचे से जो आता है ना, नीचे से जो आता है ना ये वाला, ये इसे बोलते हैं कन्वर्जेंस। ये यहाँ है ना, ये प्राइस ले लिया था इसने डाइवर्जेंस, पिछले वीक का वीडियो में ही बोला था कि हमें ऊपर से मोमेंटम नहीं दिख रहा है, डेली टाइम फ्रेम पर, वीकली टाइम फ्रेम पर थोड़ा बहुत ऊपर की ओर जाना होता तो यहाँ से चैनल चला जाता ना, लेकिन ये 1 तारीख को डायरेक्ट आ गए नीचे, बराबर है। मोमेंटम कम था, लेकिन ये 2 दिन वीकली कैंडल बना, लेकिन ये इतना दम वाला नहीं था, फिर से 2 इनसाइडर कैंडल दे दिया वीक में, 3 2 3 तो इनसाइडर कैंडल दे देते हैं,
اس میں بھی دیکھو وہ کیا ہوتا ہے، وہ جو ایک تو ہولیڈے ہے، ابھی بھی ہولیڈے آئے گا، ویک ہوتا ہے 5 دن کا، ویک ٹریڈنگ سیشن 4 ہی رہتے ہیں، برابر ہے، تو یہ بھی ایک ہمارے لیے دقت والی بات رہتی ہے، پرائز ایکشن ڈی کے ساتھ میں آتا ہے، باہر کے لیے تو وہ سب سے زیادہ دقت رہتا ہے، ٹریڈ کم ملتے ہیں اور ان ایکسپیکٹیڈ موومنٹ کا تھوڑا دقت رہتا ہے، برابر ہے، یہ نیچے آئے، یہ سپورٹ تک آیا، یہ سپورٹ بھی بریک کر سکتا تھا لیکن نہیں کیا، یہ دن ایک گرین آ گیا ہے، اور یہ ابھی دیکھو یہ مومنٹم ہے نا پورے کا پورا اسٹرونگ ریڈ ڈیلی کینڈل میں دکھ رہا ہے، ویکلی دیکھو، ویکلی دیکھو گے تو بھی ریڈ کینڈل اسٹرونگ، اور ڈیلی پہ دیکھو تو بھی اسٹرونگ، برابر ہے، تو منڈے کا دن ہمارے لیے بہت ہی مہتوپورن رہے گا، برابر، ابھی یہ جو زون ہے نا، یہ زون کا یہ والا جو لیول ہے، یہ والا جو لیول ہے وہ تھوڑا ایک دقت پر رہے گا، یہ مارک کر لینا، یہ جو زون ہے 23,050، جب تک اس کے اوپر نہیں جاتا نا پھر سے بولش نہیں رہنا ہے، ہو سکتا ہے صرف پھر سے اسٹاک کریکٹ ہونا شروع ہو جائے، برابر ہے، لانگ ٹرم اور میڈیم ٹرم بیرس تھا، پھر سے شارٹ ٹرم بیرس ہو رہا ہے، یہ جو آیا تھا نا، یہ جو ریلی، وہ ریلی میں کسی نے کیچ کیا ہو تو صحیح ہے، تھا اچھا والا اراؤنڈ 2000 پوائنٹ کا ریلی تھا، لیکن ابھی یہ ایسا نہیں کچھ دکھ رہا ابھی کے لیے ہمارے لیے، یہ جو ایک زون نا نیچے دیکھو، یہاں سے پرائز نیچے آ رہا تھا، اوپر نہیں جا رہا تھا، اور پھر یہاں سے اوپر گیا ہے، تو میرے حساب سے تھوڑا بہت ایڈجسٹمنٹ کرے نا، تو یہ جو پوائنٹ ہے نا، یہ پوائنٹ ہم ایسے ہی رکھ دیتے ہیں، برابر، یہ جو ڈبل ٹاپ کا بریک آؤٹ اور پھر سے یہاں سے نیچے آ کے یہ جو اوپر جانا ہوا ہے نا، یہ جو لوگ ہے، یہ لوگ، یہ سارا رمت ریٹیلر کا نہیں رکھتا ہے، یہ جو کھیل ہے نا ابھی ریٹیلر کا نہیں لگ رہا ہے، یہ ہم نہیں مٹا سکتے، یہ سمجھ لو، لیکن یہ جو زون ہے نا، یہ زون کو شفٹ کر دو ابھی، یہ جو زون ہے نا، یہ جو زون نا وہ یہاں پر لے لو، یہ والا زون برابر ہے، اور ایک یہ جو زون تھا وہ زون بھی یہیں پر صحیح ہے، یہ تو ایک سمے 22,700 والا جو یہ جو سپورٹ ہے نا، یہ تو سپورٹ ہی رہے گا ہی، اس کے نیچے جائے نا پھر یہ دو زون رہیں گے، اوپر کی اور جو رجسٹنس، یہی رجسٹنس بن جائے گا نا ابھی کے لیے، تو شفٹنگ کھیل رہے ہو گیا، شفٹنگ یہ جو ہے نا پرائز یہاں سے اوپر گیا، یہاں سے گیا، دیکھنا پڑے گا کہاں پر رجسٹنس بنائے، یہ والا جو بریک آؤٹ تھا، یہ پھر سے یہاں سے آیا تھا، یہ دیکھو، یہ پورے کا پورا ایسا اوپر کر کے نیچے کر دیا ہے، تو ہم رجسٹنس کہاں ڈھونڈنے جائے، یہ جو ہے نا پورے کا پورا ایک گیم بنا ڈالا ابھی تو، یہ دیکھو، یہ رجسٹنس ہے نا، یہ تو ہے ہی، یہ والا ہم نے بنایا ہوا تھا، اس کے اوپر کے کول سیل چلے، ابھی دیکھو کیا ہوگا کو پتا ہے، مارکیٹ ایک ایسا زون میں کھڑا ہے، یہ جو ہے نا، یہ اس کو کھینچ لو، یہ ہو جائے گا اوپر سے پھر سے ٹائم ڈی کے، ہم ہر بار دکھاتے ہیں نا کہ ایک ٹائم ڈی کے رہے گا، اس کے باہر جائے نا، بعد میں تھوڑا سوچ سکتے ہو، یہ والا زون، یہ والا ٹائم ڈی کے ہو جائے گا، اس کو نکال دو، نیچے کے سال ایسے آتا رہتا ہے، یہ والا ایک رجسٹنس رہے گا، یہ اچھا والا رجسٹنس ہے، چھوٹا نہیں بڑا، اس کو ڈرا کر دیتے ہیں، چلو آپ کو یہ والا زون، یہ جو رجسٹنس کام کرے گا، برابر ہے، وہ کیا ہوتا ہے پھر 10-10 منٹ کا رجسٹنس بن جائے گا، ایسا میں نہیں کرنا ہے نا، جو دکھ رہا ہے اس کو تھوڑا اچھے سے دیکھتے ہیں نا، یہ والا رجسٹنس رہے گا، آپ کیا رجسٹنس کو اور سپورٹ کے آپشن کے باہر جا کے آپ سیلنگ کرو گے نا، تو تھوڑا بہت آپ زیادہ پروفٹ میں رہو گے، ٹائم ڈیکے کا اچھا منافع ملے گا آپ کو، برابر ہے، اس لیے ہم سپورٹ اینڈ رجسٹنس ڈرا کرتے ہیں، ایسے کہیں پہ ڈرا کر دیں گے چلے گا نہیں چلے گا ایسا نہیں ہے، جو میجر سپورٹ اینڈ رجسٹنس رہتا ہے نا وہ تھوڑا اچھا سا کام کرتے ہیں، اور یہاں پر دیکھو پرائس کیا دکھا رہا ہے،
25 मार्च से नीचे आना शुरू हुआ है, प्राइस ऐसे ही नीचे आ रहा है, ऐसे कहीं पर भी हमें ऊपर की साइड का ऐसा नहीं दिख रहा है। नीचे आने के बाद वो ऐसे ऊपर आ जाए ना, वो एक गलत बात है। फिर से नीचे, फिर से नीचे, गैप डाउन खुल के ऊपर खुल गया, दूसरे दिन फिर से गैप डाउन खुल के नीचे खुल गया, बराबर। मार्केट को समझना थोड़ा मुश्किल तो रहता है थोड़े बहुत। अभी आप समझो, अभी आप समझो, ये चार्ट है और ये ऐसा स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल है, उसके ऊपर यहीं कहीं पर आप अगर सेलिंग का एक ट्रेड लेते हो और पूरा दिन आपको कुछ नहीं मिलता है, तो क्या आप वो कैरी फॉरवर्ड करोगे? हो सकता है यहाँ से ऊपर खुल जाए, बराबर है। देखो ये जो ऊपर ऐसा था, हो सकता है यहाँ से ऊपर चला जाए, पूरा गैप डाउन खुल के नीचे से फिर से ऐसे गया, बराबर है। तो ऐसा प्रिडिक्शन करना थोड़ा मुश्किल रहता है। स्ट्रॉन्ग बायर के बाद एक सेलर बनना और स्ट्रॉन्ग सेलर के बाद एक बायर बनना, वो ऐसे ही थोड़ा डेटा के साथ आप जाओ तो अलग बात है, लेकिन वो तो फिर क्या होगा, कहीं पर भी कुछ भी कर लो, मिल जाएगा पैसा, लेकिन ऐसा पॉसिबल हर बात नहीं होता, बराबर है। कल कोई पुट लेके बैठा होता तो आज उसे पैसा मिल गया होता, यहाँ पर ऊपर गया, ऐसे नीचे आया, होता है दोनों साइड मोमेंटम। लेकिन क्या होता है, ऐसे चला जाता है ना, तब जाके पता चलता है। ये ऐसे चला जाता है ना, तब कॉल वाले फंस जाते हैं, ऐसे जाता है तो पुट वाले फंस जाते हैं। नीचे ऊपर होवर करता है ना, तब तो ऐसे सेलर प्रॉफिट में अच्छा रहते हैं। वन साइडेड रैली ही सेलर को परेशान करती है, और टू साइडेड रैली जो आती है उसमें बायर्स परेशान होते हैं, बराबर है। तो अभी हमें ये ऐसा दिख रहा है, कुछ नहीं अभी इसमें कुछ चेंजेस करना है ऐसा मुझको जरूरी नहीं लगता, लेकिन ये जो है ना, ये एक रेजिस्टेंस थोड़ा फिर से नीचे ले लेते हैं। ये वाला जो ना, जो रेजिस्टेंस रहेगा, अरे भाई कहाँ गया, तो इसे है कोई है, ये जो जोन है ना, उसे थोड़ा छोटा कर देते हैं, थोड़ा बड़ा बहुत लगता है, यहाँ तक सही रहेगा। हाँ, ये मूविंग एवरेज है ना, रेडी। आप वीडियो में लास्ट तक बने रहे, जो भी बोलते हैं उसको आप कैप्चर कीजिए, थोड़ा बेनिफिट रहेगा, बराबर है। अभी सपोर्ट एक ये दिख रहा है, हो सकता है यहाँ पे आए और कंसोलिडेशन करे, ऐसा करता है, या फिर मार्केट ऐसा करके ऐसा करता है, या फिर मार्केट ऐसा करके ऐसा करता है। ये तीनों पॉसिबिलिटी होती है, लेकिन आपको क्या एक ही पॉसिबिलिटी दिखाई देती है, पता क्या, ऐसा नहीं, ऐसा नहीं होता भाई, हो सकता है यहाँ से यहाँ तक चला जाए, बराबर है। तो पॉसिबिलिटी के साथ सोचना चाहिए, लाइव मार्केट में थोड़ा बहुत आपको वो हेल्प लेना चाहिए, कोई इंडिकेटर हो, कोई ऐसा डेटा हो, कोई ऐसा क्लू हो, ग्लोबल क्लू हो। अभी देखो तो कोई है जो बोल रहा है ये हो जाएगा वो हो जाएगा, अभी इससे पहले भी ये मार्केट नीचे आया था, बोल रहे थे क्रैश हो गया, फिर वहां से 2000 पॉइंट का अनबिलीवेबल रैली दिखाया, बराबर है। तो कोई मार्केट का गॉड नहीं है, सिर्फ गॉड को ही पता होता है क्या करना होता है, बराबर है। ये एक सपोर्ट है, और ये एक सपोर्ट, ये माइनर सपोर्ट रहेगा, और ये एक मेजर सपोर्ट रहेगा। ऊपर की ओर मेजर सपोर्ट ये है, और उसके ऊपर ये एक मेजर सपोर्ट है, बराबर है। और मार्केट ने जो 1 तारीख से देखे तो कितना पॉइंट का मूवमेंट दिया पता है, 2%, 3%, और जब ये ऊपर गया था ना 8% का, 9% का रैली दिया था, तो बुलिश मार्केट ज्यादा था। अभी बेरिश मार्केट है, तो ये जो मूविंग एवरेज के नीचे जब तक है ना मार्केट, तब तक इसके बारे में बुलिश नहीं सोचना है। जब एक बार आएगा ना, ऊपर आएगा ना, जब भी आएगा तब रैली देगा ना, एक बार ऊपर तो आने दो। नीचे है तो नीचे की साइड हो सकता है कंसोलिडेशन करके फिर से नीचे चला जाए। अभी हम निफ्टी 50 देख लिया, अभी हम बैंक निफ्टी देख लेते हैं। ये देखो, इसमें भी कुछ हमने मॉडिफिकेशन नहीं किया है, जैसा था ये देखो, ये हमारा 1 तारीख का जो चार्ट है, नीचे से ब्रेक डाउन दिया और फिर से रेंज में चला गया, और फिर से ऐसा कंसोलिडेशन में है।
جو ہم نے جو رجسٹنس بولا تھا وہی رجسٹنس کام کر رہا ہے. منڈے کو کسی نے اسٹارٹنگ میں سیلنگ نہ کیا ہو اور بعد میں سیلنگ کیا ہو تو یہ پٹ سیل یہاں کا نہیں ہوگا، پھر یہاں کا پٹ سیل ہو جانا چاہیے. کول سیل تو یہاں کا ہے ہی، برابر ہے. تو یہ جو ابھی یہ جو تھا اس کے اندر جو بھی رہا وہ بھی پروفیٹیبل ہے اور ابھی اس کے اندر ہے، برابر ہے. ابھی کیسا کرنا ہوتا ہے دیکھو، یہ ابھی آپ اگر یہ آپ سن لو ایک نمبر اس کو دیکھ لو. یہ اگر آپ دیکھو اس کو ایک نمبر دے دو، اس کو دو نمبر دے دو مائنس میں، اس کو ایک نمبر پلس میں دے دو، اس کو دو نمبر پلس میں دے دو، برابر ہے. اگر آپ کو یہاں کا دو نمبر کا سیل کرنا ہوتا ہے کہ یہ تو بھی بریک ڈاؤن ہو گیا ہے، تو آپ کو دو نمبر کا پوٹ سیل کرنا ہے تو آپ کو کول بھی دو نمبر کا ہی لینا ہے، برابر ہے. پھر یہ ایسا نہیں چلے گا کہ یہ ایک نمبر کا لے لیتے ہیں، پھر کیا ہوتا ہے یہ بلس ریلی آ جاتا ہے نا تو ایک نمبر تو نزدیک آ گیا، برابر ہے. تو تھوڑا بہت پریمیم کا گیم بھی ساتھ میں رکھنا پڑتا ہے. سپورٹ یہ ہے پھر سے یہی سپورٹ رہے گا جو ہے ویسا ہی ہے. اور کال کے اوپر سے یہ جو ڈائیورجنس دکھ رہا تھا تو یہ جا کے دیکھو مارکیٹ نے صحیح میں کیا کیا پتا ہے. یہ جو تھا نا یہ اوپر کی اور چلا ہے مارکیٹ ویکلی میں. یہ پہلے ویکلی دیکھ لیتے ہیں. دیکھو یہ ویکلی میں دیکھو، ویکلی ابھی ہمیں انسائڈر کینڈل دکھ رہا ہے، یہ مدر اور یہ بیبی ایسا دکھ رہا ہے. تو یہ جو زون ہے نا اس کے باہر جب بھی نکلے گا، جب بھی نکلے گا تھوڑا بہت دیکھو یہ ایسا ہوتا ہے چھوٹا، یہ اس کے اندر یہ کینڈل، اس کے اندر یہ کینڈل، دیکھو یہ جو ہوتا ہے نا یہ جو اس کو دیکھو یہ ایک کینڈل، اس کے اندر یہ کینڈل، جب بھی اس کا کیا ہوا اس کا بریک ڈاؤن ہوا تو بریک ڈاؤن ہونے کے بعد یہاں سے یہ جو ایک بڑا کینڈل ملا ہے، برابر ہے. تو آپ ایک دن میں یہ کرنے کے لیے نہیں آئے ہو. دیکھو میں کیا بتا رہا ہوں کہ دیکھو یہ نیچے جائے گا پھر یہ اوپر جائے گا، یہ پھر نیچے جائے گا پھر یہ اوپر جائے گا. یہ جوکر کی طرح نہیں کھیلنا ہے. جو ایک دن میں ہمیں اتنا پوائنٹ ملے تو یہ انف کر لو نا، ویکلی اتنا پوائنٹ انف ہے. یہ دیکھو کہاں تھا یہ والا، کتنا پوائنٹ ہے 1000 پوائنٹ ہے، برابر. یہ یہاں سے دیکھو یہ گرین کینڈل، یہ چھوٹا گرین کینڈل اور ڈائریکٹ اس کا بریک ڈاؤن. تو یہاں سے دیکھو یہ کتنا پوائنٹ 2000 پوائنٹ. آپ نا 100 150 پوائنٹ کے لیے کھیلو گے تو 100 150 والے ہی پلیئر رہو گے. اگر بڑا ہے تو بڑا کے لیے پھر چھوٹا کا جو ہوتا ہے نا وہ آپ کو ڈسٹریبیوشن میں تھوڑا سہنا پڑے گا. سیلر ہو ابھی ہو سکتا ہے آپ نے سیل کیا 200 روپے والا پریمیم اور آج کے ہی وہ 10 ہو گیا تو آپ کے پر لوٹ کتنا ملا وہ تو سوچو، برابر. پورا ویک کا ایک دن مل جاتا ہے تو پھر وہ پرائز وہ کچھ الگ طریقے سے آپ کو بھی ٹریپ کر رہا ہوگا جو صرف آپ کو پتا ہے، برابر ہے. وہ مجھ کو بتانے کے بعد ہی مجھے پتا چلے گا کہ وہ کیا پرائس نے آپ کے ساتھ کیا ہے. وہ ڈکلیئر کرنے سے پتا چلے گا، نہیں تو نہیں پتا چلے گا. آپ خود کے یودھا ہو اتنا سمجھ لو. یو آر اے فائٹر بٹ آپ کو آپ کا اسٹریٹجی کے ساتھ پلے کرنا ہے، برابر ہے. یہ دیکھو یہ دو چھوٹا کینڈل کے بعد ایک بڑا کینڈل آیا تو یہ دو چھوٹا کینڈل پھر سے پلاٹ ہوا ہے ویکلی میں، برابر ہے. کچھ مارکیٹ سن رہا ہوتا ہے یا مارکیٹ کو کچھ سنایا دیا جا رہا ہوتا ہے تبھی مارکیٹ ایسا رہتا ہے. بعد میں مارکیٹ اس کا کیا کرتا ہے ریزلٹ دیتا ہے. جیسے نیچے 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 ریزلٹ بعد میں ایک اوپر ریزلٹ پھر سے ابھی یہاں سے کیا کرتا ہے کتنا ٹائم لیتا ہے وہ مارکیٹ کو ہی پتا ہوتا ہے، برابر ہے. رائٹر کے ڈیسیزن تھوڑا صحیح رہتا ہے لیکن باہر کا ڈیسیزن اتنا نہیں رہتا. ڈیلی ٹائم فریم پر دیکھ لیتے ہیں تو ڈیلی ٹائم فریم پر بھی مارکیٹ نے کچھ نہیں کیا ہے، سپورٹ رجسٹنس کے بیچ ہی چلا ہے. لیکن جو سیلر ہوتا ہے نا اس کو ہی پتا ہوتا ہے یہ سالہ نیچے آیا تھا پھر یہاں سے نیچے چلا گیا ہوتا تو نہیں گیا نا، جا سکتا تھا. کیوں جا سکتا تھا؟ یہ بنایا ہوا تھا، سپورٹ بریک ہوا ہے نا. تو ایسے نہیں سوچ سکتے، نہیں تو پھر کیا ہوتا ہے رجسٹنس ہے بریک. یہ دیکھو یہ سچویشن دیکھو، ٹریڈر کو ٹریڈر کا ایک پتا ہوتا ہے کیا ہوتا ہے. یہ رجسٹنس تھا، یہ بریک آؤٹ ہوا، یہ بریک آؤٹ ہونے کے بعد یہاں سے یہاں چلا جانا چاہیے نا، نہیں گیا نا. یہ یہاں سے یہ چلا گیا تو پھر کیا دقت نہیں ہو جائے گی اکاؤنٹ میں، برابر ہے.
تو جیسے یہ بریک ڈاؤن ہوا تھا تو بعد میں یہاں سے یہاں چلا جاتا تو پھر سے اکاؤنٹ میں دقت ہو جاتی، برابر ہے؟ تو آپ کو مارکیٹ ایسا ہو سکتا ہے ایک سائڈ کا جو ہے آپشن وہ نکلوا دے، اس کا ٹریلنگ ایسے لینا پڑے، ایسا بھی ہو سکتا ہے، تو بعد میں آپ کے پاس ایک سائڈ ہی بچے گا، برابر ہے؟ ابھی دیکھو یہ اس کے اوپر کا سیل کیا ہو، یہ پہلے ہی دن آپ کا ایسے لے لیا، بعد میں آپ نے کچھ نہیں کیا، تو یہ جو پروفٹ تھا وہ پھر سے آپ کو یہ اندر آ جانے کے بعد پھر سے آپ کو پٹ سیل کرنا پڑے گا، اور دونوں طرف کا گیم ہے وہ 3 دن 4 دن، ایک دن میں 50 سے 100 پوائنٹ ڈی کے ہوتا ہے، برابر ہے؟ کم سے کم بینک نفٹی میں 50 پوائنٹ جتنا ڈی کے ہو جاتا ہے، 40 تو میں نے بھی کیپچر کیا ہوا ہے، برابر ہے؟ تو سیلر کے پرسپیکٹو سے دیکھو گے تو تھوڑا زیادہ اچھا رہے گا، اور ریٹرن آن کیپیٹل بھی اچھا ملتا ہے، برابر ہے؟ تو یہ ہو گیا بینک نفٹی کا، اور لاسٹ دن کا یہ جو ریڈ کینڈل بنا ہے لیکن یہ گرین کینڈل کے نیچے ابھی نہیں آیا ہے، جو بھی سپورٹ اینڈ ریزسٹنس ہے وہ ایسے ہی رہیں گے، مارکیٹ میں کچھ ابھی کیا نہیں ہے، یہ جو ایک بائنگ تھا اس کے بعد یہ سیلنگ ایسا ہوا لیکن یہ ویک ہوا، اور پرائز نے پھر سے یہاں تک اوپر گیا ہے، ہو سکتا تھا یہ اس کے اوپر جب تک کلوزنگ نہ دینا تب تک یہ بلش ابھی دکھ نہیں رہا ہے، کیونکہ کیا ہو رہا ہے ابھی یہاں پر مجھے ایک ایم پیٹرن کا فارمیشن دکھ رہا ہے، دیکھو جب تک یہ اس کے اوپر نہیں جاتا نا، ہو سکتا ہے یہ جو نفٹی کا جو انڈیکس ہے نا ابھی اتنا بیریش ہے نا کہ یہ نیچے آئے گا نا تو ساتھ میں اس کو بھی لے کے چلا جائے گا، برابر ہے؟ اس لیے ہم نہ بول رہے ہیں، یہ اس کے اوپر جائے تو ہو سکتا ہے یہ اس کو کھینچ لے اوپر کی اور یہاں تک کے جگہ ٹائم ویلیو کے مطابق، برابر ہے؟ تو ابھی ایک بار ہم نفٹی مڈ کیپ کا انالیسس کر لیتے ہیں۔ دیکھو یہ تو ابھی بیریسی دکھ رہا ہے، اور 30 منٹ ویکلی ٹائم فریم پر دیکھے تو ویکلی ٹائم فریم پر نیچے سے اوپر آیا ہے، یہ جو 100 موونگ ایوریج ہے، اور ابھی ہمیں ویکلی اسٹرانگ ریڈ کینڈل دکھ رہا ہے، اوپر سے یہ کینڈل کا بریک ڈاؤن دکھ رہا ہے، ڈیلی ٹائم فریم پر آ جاتے ہیں، ڈیلی ٹائم فریم پر ہمیں کیا دکھ رہا ہے نیچے کی اور یہ جو ایک ٹرینڈ لائن بنا ہوا تھا نا، یہ جو ٹرینڈ لائن یہ 2 پوائنٹ کو جوڑ کے بنا رہے برابر ہے؟ یہ 2 پوائنٹ کو جوڑ کے بناؤ تو یہ ایسا بنے گا، اور مارکیٹ ابھی یہ جو ہے یہ تیسری بار یہ پوائنٹ آیا، ابھی یہ اس کے نیچے نکلے گا نا تو پھر بیرش اس کو بھی بولا جائے گا، برابر ہے؟ اور مارکیٹ ابھی کہاں پر ہے تو کہ یہ جو سپورٹ کے اوپر اور یہ رجسٹنس کے نیچے یہیں کہیں پر رجسٹنس لیا ہوگا اس نے، برابر ہے؟ تو یہ زون میں ہے، مڈ کیپ میں ایسا کچھ دیکھنا نہیں ہوتا، کوئی ڈائریکشنل منہ آئے تو اچھا ہے، نہیں تو پھر اس میں تو لانگ کنسولیڈیشن چلتا ہے۔ 30 منٹ پر دیکھے تو آج ایک منہ آیا تھا، بعد میں دیکھو کنسولیڈیشن میں اتنا جاتا ہے نا، چھوٹا چھوٹا کینڈل بناتا ہے یہ، اور ہے بھی تھوڑا چھوٹا انڈیکس، مومنٹم ولیٹیلٹی سب کو ولیٹیلٹی نہیں اس میں کوئی ہوتا ہی نہیں ہے، بہت کم سیلر بائر ہوتے ہیں، برابر؟ تو آج کے لیے بس اتنا ہی، اور یہ جو ہمارا چینل ہے یہ ہم نے ابھی بنایا، اور اس میں ڈیٹا لائیو ڈیٹا آتا ہے، کوئی موڈیفیکیشن نہیں ہوتا، جو نفٹی کا جو این ایس سی کا سائٹ ہے اس میں سے ہی ڈیٹا آتا ہے، اور اس میں ہم یہ ڈیٹا آٹومیٹک پلاٹ ہوتا ہے، کیلکولیشن ہوتا ہے، یہ ہم کچھ لکھتے نہیں ہے، یہاں پر ایجوکیشن پرپز اونلی لکھا ہوا ہے، تو آپ اپنا رسک ریوارڈ سیٹ کر کے اس کے ساتھ پلے کریے گا، برابر ہے؟ پیپر ٹریڈس کریے پہلے، پھر ایسا کوئی کانفیڈینس آئے تو صحیح ہے، برابر ہے؟ اور سبسکرائب کیجئے اس کو، یہاں پر ابھی چھوٹا ہے، تھوڑا بڑا ہو جائے گا یہ بھی چینل، برابر ہے؟ تو آج کے لیے بس اتنا ہی، تھینک یو، دھنیہ واد۔